नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ढेर वक्त रागली ستړي به تاسو تکلیف معذرت الله تاسو جزای خیر درکړي। استاد جی د بیان مخ کې اوسو خبر تاسو زکوم ان شاء الله بغنه بعد دستربندي استاد به ان شاء الله بیان به وکي هغه بعد ان شاء الله بیا دعا به وشي بیا تاسو اجازه ده زمونږ دلته سار ټیم چې د سکول سیستم او ماسپخین ټیم چې د قرآن مجید چې سیستم ده نو دې کې ماشومان راځي مختلف شعبجاتو کې چې هغه تعلیم زده کوي نو دې شعبجاتو کې چې تعلیم زده کوي دې تعلیم زده کولو سره سره موږ دا وایو چې ماشوم هم تعلیم زده کوي او سره سکول هم ورسره زده کوي چې هغه په یو وخت باندې هم چې کنه د سکول تعلیم زده کوي او سره حافظ قرآنی یا ناظره قرآنی ورسره ویلي ناغه چې د ماشوم ته ګټه کوي او چې خالی سکول والی نو بیا چې د هغه نو قرآن نه زده کړی نو بیا هم چې د ګټه یې ونه کړه تاوان یې وکړو نو اوس چې د کنه هغه ماشومان چې کوم ماشومان دلته قرآن مجیدونه ختم کړي دي زه د هغو نومونه اخلم چې هغه خپل ځای ته راشي او څونه عالمان دلته ولاړ دي دوی به دوی دستربندي وکړي حمزہ بن خلیل احمد ادھر سے آؤ مدثر بن جاوید ریحان بن محمد شریف شاہد بن عیسیٰ جان سرفراز بن بشیر احمد ټول راوړه ټول इधर आओ बच्चे नर्सरी او چکم واړه اول دوم سوم پوزیشن راغلی ناغه چې د نمونه اخلم کلاس نرسری عثمان بن عادل زاده اول پوزیشن دوم پوزیشن شاهد بن عبدالحمد عبدالمحمد شاهد आजो बच्चे आजो सोम उमर बिन रियाज खान इधर आप क्लास की जुवन पहला पोजीशन उबैदुल्लाह बिन बाचामीर دوم شازیب بن اسدالله سوم حبیب الرحمن بن رحمان الله क्लास की जुटू क्लास की जुटू पहला पोजीशन एहसानुल्लाह बिन मोहम्मद नायब क्यों ना क्यों क्यों दूसरा पोजीशन की जुटू अनस बिन मलूक
सोम पोजीशन दिलावर बिन गुलाब खान। क्लास 1 में पहला पोजीशन मुदस्सिर बिन जावेद। दूसरा पोजीशन अरबाज बिन ज़ाहिर शाह। तीसरा पोजीशन सईद मोहम्मद बिन सईद गुल। क्लास 2 पहला पोजीशन सरफराज बिन बशीर अहमद। गलत दिया। शाहिद बिन ईसाजान। बिलाल बिन नूर जमान। क्लास 3 मुनीबुल्लाह बिन रहमतुल्लाह। पहला पोजीशन। दूसरा पोजीशन कुदरतुल्लाह बिन अजीज रहमान। तीसरा पोजीशन नूर अहमद बिन हाजी मोहम्मद। क्लास 4 पहला पोजीशन हमजा बिन खान जमान। दूसरा पोजीशन हमजा बिन यार जमान। सोम रेहान बिन मोहम्मद शरीफ। पहला पोजीशन क्लास 7 सनमगुल बिन गुल रहमान। दूसरा पोजीशन यासिर बिन अजमल। जिन बच्चों ने कुरान मजीद ख़त्म किया उनके लिए भी हमने शीट बनाई है। हमजा बिन खलील। हमजा बिन खलील शोबे कुरान है। बैठो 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 बैठो, बैठ जाओ। बोलना वो नाम दे दो जो आपको बताए थे। ये ले लो। हमजा बिन यारजुमान को दे दो। सारे एक साथ रख दिए ना। है लखा, आपको क्या मसला है? ले रहा हूँ। शोबे नाजरे में जिन बच्चों ने अव्वल दोम सोम पोजीशन लिए, पहला पोजीशन अबू ज़र बिन नियाज मोहम्मद। दूसरा पोजीशन बख्तियार अली बिन शेर अली। तीसरा पोजीशन हुसैनुल्लाह बिन हमीदुल्लाह। समीउल्लाह बिन खान आगा। मुहिबुल्लाह बिन गुल खान। अब्दुल जब्बार बिन कुदरतुल्लाह। समीउल्लाह बिन अमीन। बैठ जाओ बच्चे। अभी ये हाँ
और समीउल्लाह बिन अमीन क्या ये बच्चे सब बैठ जाओ, बच्चे बैठो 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 बैठो। बैठो जिन बच्चों ने तिलावती की, कुरान जन इसी तरह तिलावत की और तकरीर नज़म पढ़ी, वो तमाम बच्चे आहिस्ता आहिस्ता आके अपना मेडल वसूल करें आराम आराम से। बैठो जिन बच्चों ने तिलावत या तकरीर की वो सिर्फ वो बच्चे आ जाओ कि ना। تاسو ولته کېنئ هلته کېنئ صرف یو څو منټه خبره استاجي کوي بس دعا کوو د خیره منیب بیٹھ جاؤ